कब्र की पहली रात, कब्र के पहले 24 घंटे के अहवाल। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कब्रों पर एक फरिश्ता मुतय्यन है। जब मैयत को दफन कर दिया जाता है तो और लोग वापस जाने के लिए मुड़ते हैं तो वो कब्र से एक मुट्ठी भर मट्टी लेकर लोगों पर फेंक देता है और कहता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कब्र की पहली रात में क्या होता है? हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि इंसान की मुश्किल तरीन रात कब्र की पहली रात होती है, क्योंकि जब उसके दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार और औलाद उसको दफनाने वाले उसको दफना कर चले जाते हैं तो वो इंसान रोता रहता है। हर एक दोस्त के पास आता है, उसे रोकने की कोशिश करता है कि मुझे छोड़कर ना जाओ, लेकिन अफसोस कि उसकी आवाज कोई नहीं सुन पाता। तो अब वहां पर कब्रिस्तान में हर कोई अकेला रह जाता है। तब हमारा सामना उन फरिश्तों से होता है जो हमारे आमाल होते हैं। अब वो किस शक्ल में हमारे सामने होंगे, अच्छे या बुरे, इस बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। तब वो हमसे इस दुनिया में गुजरी हुई जिंदगी के मुतालिक सवाल करेंगे, जिन सवालों के जवाब हमारी जिंदगी में मौजूद हैं जब तक हम सांस ले रहे हैं। एक हदीस है जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम कब्रिस्तान जाया करो, क्योंकि कब्रिस्तान मौत को याद दिलाते हैं। ऐसे हासिल होती है, मैंने अपने रब से अपनी वालिदा की कब्र पर जाने की इजाज़त मांगी थी, मुझे उसकी इजाज़त मिल गई, लिहाजा तुम भी कब्रिस्तान जाया करो। इससे दुनिया से बेरुग़बती पैदा होती है और आखिरत याद आती है। हज़रत सैयदना सईद बिन मुसय्यब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा हम हज़रत अली मुर्तज़ा करमुल्लाहु वजहुल करीम के हमरा मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तान गए। हज़रत अली करमुल्लाहु वजहु करीम ने कब्र वालों को सलाम किया और फरमाया, ए कब्र वालों, तुम अपनी खबर बताओगे या हम तुम्हें बताएं? सैयदना सईद बिन मुसय्यब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हमने कब्र से वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू की आवाज़ सुनी। कोई कहने वाला कह रहा था, ए अमीरुल मोमिनीन, आप ही खबर दीजिए कि हमारे मरने के बाद दुनिया में क्या हुआ। हज़रत अली करमुल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया, सुन लो, तुम्हारे माल तकसीम हो गए, तुम्हारी बीवियों ने दूसरे निकाह कर लिए, तुम्हारी औलाद यतीमों में शामिल हो गई, जिस मकान को तुमने बहुत मजबूत बनाया था उसमें तुम्हारे दुश्मन आबाद हो गए, अब तुम अपना हाल सुनाओ। ये सुनकर एक कब्र से आवाज आने लगी, ए अमीरुल मोमिनीन, हमारे कफन फट कर तार तार हो गए, हमारे बाल झड़कर मुंतशिर हो गए, हमारी खालें टुकड़े टुकड़े हो गईं, हमारी आंखें बहकर रुखसारों पर आ गईं, और हमने जो नेक आमाल किए थे उनको पाया, जो कुछ पीछे छोड़ा उसमें हमारा नुकसान हुआ। जब मुर्दे को कब्र में रखा जाता है तो उसकी नमाज उसके दाएं जानिब आकर खड़ी हो जाती है, रोजा बाईं तरफ खड़ा हो जाता है, कुरान मजीद की तिलावत और अल्लाह का जिक्र सर की तरफ आकर खड़े हो जाते हैं, और जमात के साथ नमाज पढ़ने को जो कदम चले हैं वो पाँव की तरफ खड़े हो जाते हैं। इसका अजाब उस कब्र में अपनी गर्दन निकालता है और मुर्दा तक पहुंचना चाहता है। अगर वो दाईं तरफ आता है तो उसकी नमाज कहती है, परे हट, खुदा की कसम ये शख्स दुनिया में बहुत मुशक्कत और मुसीबत उठाता रहा, अभी जरा आराम से सोया है। फिर अजाब बाईं तरफ से आना चाहता है तो रोजा उस तरह उसको हटाता है, फिर वो सर की तरफ से आता है तो तिलावत कुरान मजीद, जिक्र इलाही उसको रोक देते हैं। तेरा रास्ता नहीं, गर्ज ये कि वो जिस तरफ से भी आना चाहता है उसको रास्ता नहीं मिलता। ये इस वास्ते कि अल्लाह ताला के उस दोस्त को इबादतों ने अपनी जिंदगी में दुनिया के अंदर रह कर की थी, लिहाजा वो अजाब आजिज और कमजोर होकर वापस चला जाता है। और उसके बाद सब्र जो एक कोने में खड़ा होता है वो इन इबादतों से कहता है कि मैं तो इस इंतजार में था कि अगर किसी तरफ की इबादत में कुछ कमजोरी हो तो मैं उसकी तरफ हमदर्दी करूंगा, मगर अल्हम्दुलिल्लाह तुमने ही मिलकर उसको दफा कर दिया, लिहाजा अब मैं आमाल तोलने के तराजू में उसके काम आऊंगा। कब्र में दो फरिश्ते जिनको मुनकर नकीर कहा जाता है आते हैं, जिनकी आंखें बिजली की तरह चमकती हैं और आवाज बादल की गरज की तरह होती है। उनके दांत गाय के सींगों की तरह बाहर को निकले होते हैं, उनके मुंह से आग की लपेटें निकलती हैं, बाल इतने बड़े कि पांव तक लटके होते हैं, उनके एक कंधे से दूसरे कंधे का इतना फासला कि कई दिन चलकर खत्म हो। मेहरबानी और नरमी उनके पास से भी नहीं गुजरती, लेकिन सख्ती का मामला मोमिनों के साथ नहीं करते, बल्कि फिर भी ऐसी ड्राउनी शक्लो सूरत की हैबत ही क्या कम है। इन दोनों के हाथ एक बहुत बड़ा लोहे का हथौड़ा होता है कि जिसको अगर तमाम दुनिया की जिन और इंसान मिलकर उठाना चाहें, उठाना तो दरकिनार उसको हिला भी नहीं सकते। वो आकर मुर्दे से कहते हैं, बैठ जा, मुर्दा एकदम उठकर बैठ जाता है और कफन उसके सर से नीचे सरक जाता है।
وہ سوال کرتے ہیں تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، تیرا نبی کون ہے؟ اگر مردہ نیک ہوتا ہے تو کہتا ہے میرا رب اللہ ہے جو وحدہ لا شریک ہے، میرا دین اسلام ہے، میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ یہ سن کر وہ دونوں کہتے ہیں تو نے سچ کہا۔ تو اس کی قبر کی دیواروں کو سب طرف سے ہٹا دیا جاتا ہے جس سے وہ چاروں طرف سے بہت وسیع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد فرشتے کہتے ہیں سر اٹھاؤ۔ مردہ جب اوپر کو سر اٹھاتا ہے تو اس کو ایک دروازہ نظر آتا ہے جس میں جنت نظر آتی ہے، اور وہ کہتے ہیں اللہ کے دوست وہ جگہ تیری رہنے کی ہے اس وجہ سے کہ تم نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم ہے اس ذات پاک کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ مردے کو اس وقت ایسی خوشی ہوتی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ اس کے بعد وہ فرشتے کہتے ہیں کہ اپنے پاؤں کی طرف دیکھ۔ جب وہ دیکھتا ہے تو اسے دوزخ کا دروازہ نظر آتا ہے جس سے دوزخ کا حال نظر آتا ہے۔ وہ فرشتے کہتے ہیں کہ اے ولی اللہ تو نے اس دروازے سے نجات پا لی۔ اس وقت بھی بندے کو اس قدر خوشی ہوتی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ اس کے بعد اس کی قبر میں 70 دروازے جنت کے کھل جاتے ہیں جن سے وہاں کی ٹھنڈی ہوا اور خوشبوئیں آتی رہتی ہیں، اور قیامت تک وہ انہیں بہاروں میں رہے گا۔ کیسی خوش نصیبی ہوگی وہ روح جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی اور رحم و کرم کا سلوک فرمائے گا۔ جب نافرمانی کرنے والا قبر میں رکھا جاتا ہے تو قبر اس میں اتنی تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی پسلیاں دوسری طرف کی پسلی میں گھس جاتی ہے۔ اس پر کالے سانپ مسلط کر دیے جاتے ہیں، اس کی ناک اور پاؤں سے کاٹنا شروع کرتے ہیں یہاں تک کہ درمیان میں دونوں طرف کے سانپ آ کر مل جاتے ہیں۔ پھر اس کے پاس دو فرشتے جن کا نام منکر نکیر ہے قبر میں آتے ہیں۔ وہ آ کر پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، تیرا نبی کون ہے؟ وہ ان کے ہر سوال میں جواب دیتا ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا۔ اس کو گرز اس قدر زور سے مارتے ہیں کہ اس کی گرز کی چنگاریاں قبر میں پھیل جاتی ہیں۔ اس کے بعد اس کو کہتے ہیں کہ اوپر دیکھ۔ وہ اوپر کی طرف دیکھتا ہے تو جنت کے باغ و بہار وہاں نظر آتی ہیں۔ فرشتے اس نافرمان سے کہتے ہیں کہ اے اللہ کے دشمن اور نافرمان، اگر دنیا میں تو اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کرتا تو یہ تیرا ٹھکانہ ہوتا۔ ایک حدیث ہے جس کا مفہوم اس طرح سے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم ہے اس ذات پاک کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اس کو اس وقت ایسی حسرت ہوتی ہے کہ اس جیسی حسرت پھر کبھی نہیں ہوگی۔ پھر دوزخ کا دروازہ کھولا جاتا ہے اور وہ فرشتے کہتے ہیں اے اللہ کے دشمن یہ تیرا ٹھکانہ ہے اس لیے کہ تو نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ 70 دروازے جہنم کے اس کی قبر میں کھول دیے جاتے ہیں جن سے قیامت تک گرم ہوائیں اور دھواں وغیرہ اس کو آتا رہتا ہے۔ ایک حدیث ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے قبروں پر ایک فرشتہ متعین ہے۔ جب میت کو دفن کیا جاتا ہے تو وہ اس کی قبر کی مٹی ہموار کرتا ہے اور لوگ واپس جانے کے لیے مڑتے ہیں تو قبر سے ایک مٹھی بھر مٹی لے کر لوگوں پر پھینک دیتا ہے اور کہتا ہے اپنی دنیا کی طرف واپس چلے جاؤ اور اپنے مرنے والے کو بھول جاؤ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔